पाकिस्तान में इस वक्त सियासी, सहाफ़ती और पाकिस्तान के अदालती निज़ाम के हवाले से क्या कुछ चल रहा है, इसका अंदाज़ा आप पाकिस्तान की चंद अहम तरीन सियासी शख्सियात, चंद अहम तरीन सहाफ़ियों और चंद अहम तरीन जजेस समेत ब्यूरोक्रेट्स के इन ट्वीट्स से भी लगा सकते हैं अंदाज़ा कि क्या पाकिस्तान के अंदर चल रही है। देखिए, अब सबसे पहले हाफिज़ फरहत अब्बास का ट्वीट आपकी स्क्रीन के ऊपर चल रहा है। इन्होंने लिखा, आलिया हमजा और सनम जावेद को 10 माह के बाद 9 मई को मियाँ वाली में आग लगाने के केस में गिरफ्तार करना इंतहाई मौंडी हरकत है। ऐसे बोगस केसेस बनाने पर जाली हुकूमत बिलखसूस मैडम चीफ मिनिस्टर को शर्म से डूब करना चाहिए। ऐसे केसेस की वजह से पाकिस्तान का निज़ाम इंसाफ दुनिया के निचले तरीन दर्जे पर है। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर शहजाद इकबाल का ट्वीट चल रहा है। इन्होंने लिखा, इस खत में बहुत खौफनाक बातें की गई हैं। इस खत की बहुत अहमियत है। इस मामले की तहकीकात होनी चाहिए। मदाखलत इस हद तक बढ़ गई है कि इलेक्शन हो या सियासत लाइन क्रॉस हो चुकी है। और नीचे यानी कि वही जो 6 जजेस ने बातें की हैं। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर वसीम अकरम का ट्वीट चल रहा है। इन्होंने लिखा, इमरान खान के ख्वाब शुरू से ही बड़े थे और हमेशा एक बात कहते थे कि ख्वाब वो नहीं होते जो हम सोते हुए देखते हैं, बल्कि ख्वाब वो होते हैं जो हम लोग जाग कर देखते हैं और फिर उनको पूरा किए बगैर हम सो नहीं पाते। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर इरशाद भट्टी साहब का ट्वीट चल रहा है। उन्होंने लिखा, 6 जजेस के खत के मामले की हुकूमत क्यों तहकीकात नहीं कर रही है? ये तो अदलिया का मामला है, ये खत नहीं, ये एक चार्ज शीट है। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर नियाजुल्लाह नियाजी का ट्वीट चल रहा है। इन्होंने लिखा, खत के बाद ना आमिर फारूक चीफ जस्टिस रह सकते हैं, ना काजी फाइज ईसा। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब का ट्वीट। इन्होंने कहा, जिस केस में 10 साल सजा सुनाई गई है उसमें साइफर का मतन किसी के पास नहीं, अदालत ने नहीं देखा, प्रोसिक्यूशन ने नहीं देखा, फैसला आ गया। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर नईम हैदर पंजोता का ट्वीट। इन्होंने लिखा, इमरान खान के खिलाफ तमाम केसेस सियासी हैं, इनमें कोई जान नहीं है। हमारा फोकस इमरान खान की जमानत है और डील का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर हबीब अकरम का ट्वीट है। इन्होंने कहा, इन 6 जजों ने पाकिस्तान में कानून की हाकमियत के लिए अपनी गर्दनें पेश कर दी हैं। सब कुछ जानते बूझते खुद को इस निजाम की चक्की में पिसने के लिए पेश कर देना कोई मामूली बात नहीं है। इन लोगों ने ना इंसाफी की आंधियों में कानून का चिराग चलाया है। इन 6 जजों को हमेशा याद रखा जाएगा। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर अनवारुल हक काकड़ की जो बिल्ली थैले से बाहर आई है वो कि जी इंतखाबात में इलेक्शन में फोन सर्विस करना बंद करना नून लीग का फैसला था। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर एक और ट्वीट चल रहा है और इसके अंदर जी अमेरिका ने कहा हुआ है, मैथोतर ने कहा हुआ है, जी ईरान के साथ कारोबार से हमारी पाबंदियों में आने का खतरा है। यानी कि पाकिस्तान को रोका गया है कि आपने ईरान से गैस नहीं लेनी। तो अब ये बड़ी काम की बात लिखी गई है कि लड़ाई अमेरिका और ईरान की है, गैस पाकिस्तान नहीं खरीद सकता, गुलाम कौम का कोई मुस्तकबिल नहीं होता। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर मुराद सईद का ट्वीट है। इन्होंने लिखा, अब उस पर मुल्क की आला अदालत के जज साहिबान की गवाही की सूरत महर तस्दीक की सबत हो गई है। हम में से बहुत से नौजवानों को सियासत में शामिल होने की तरगीब अदलिया बहाली तहरीक से मिली थी। ये वक्त है कि पार्टी और सियासी वाबस्तगियों से बालातर होकर आइन और कानून की बहाली के लिए मुतहर्रिक हो। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर अदील राजा का ट्वीट। इन्होंने लिखा, ये सहूलत सिर्फ काजी फाइज ईसा को हासिल थी कि वो बैठकर खतूत लिखकर जियो को भेजे, कोई और लिखेगा तो हलफ की खिलाफ वर्जी होगी। यानी कि अब वो जो लेटर्स थे वो लिखा करते थे। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर देखिए मतीउल्लाह जान की बात चल रही है। इन्होंने लिखा, चीफ जस्टिस आमिर फारूक के खिलाफ 100 मोटो लिया जाना चाहिए, इसको सख्त सजा देनी चाहिए। इन्होंने खुफिया इदारों के साथ मिलकर जजेस के कमरों में कैमरे लगाए हैं। मतीउल्लाह जान इन फुल फॉर्म। अब ये सलमान अकरम राजा का ट्वीट आपकी स्क्रीन के ऊपर। इन्होंने लिखा, हमें आज सड़कों पे आना होगा, हमें आज अपने जिंदा होने का सबूत देना होगा। मेरी आपसे इस्तदा है कि अपने जिंदा होने का सबूत दें। इन जज साहिबान ने इस्तदा की है कि अगर इस मुल्क में आइन, सदाकत, शराफत कुछ भी बाकी रहना है तो उठो और तकाजा करो कि हमें इंसान समझा जाए। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर इरशाद भट्टी साहब की बात। उन्होंने लिखा, जिन्होंने हमें तहफ़्फ़ुज़ देना है वो गैर महफूज हैं तो फिर अल्लाह ही हाफिज है। हमें महफूज बनाने वाले कह रहे हैं कि हम भी गैर महफूज हैं, हमारे रिश्तेदार भी गैर महफूज हैं, हमारा खानदान, हमारा बेडरूम तक गैर महफूज है। अब ये आपकी स्क्रीन के ऊपर चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट की बड़ी जबरदस्त बात चल रही है। इन्होंने लिखा, अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर कहता हूँ, किसी के साथ ना इंसाफी नहीं की। ये अब हामिद मीर का ट्वीट आपकी स्क्रीन के ऊपर। इन्होंने लिखा,
ہمارے اب تک کے تمام تجزیے غلط ثابت ہوئے، نہ عمران خان ٹوٹا نہ ہی اس کے ووٹرز۔ اب یہ آپ کی اسکرین کے اوپر عمران ریاض خان کا ٹویٹ ہے۔ انہوں نے کہا اگر نون لیگ کے ساتھ اتنے بڑے لیول کی دھاندلی ہوتی تو کیا نون لیگ خاموش بیٹھ جاتی؟ پی ٹی آئی کیوں اتنی خاموش ہے؟ کوئی حکمت عملی کیوں نہیں ہے؟ اب یہ ثاقب بشیر کا ٹویٹ آپ کی اسکرین کے اوپر چل رہا ہے۔ انہوں نے لکھا گزشتہ سماعت کا سب سے اہم پوائنٹ یہ تھا کہ سائفر کی کاپیاں 9 تھیں جس سے 8 واپس نہیں آئی تھی، لیکن ایکشن صرف 1 کے خلاف ہوا، 7 کے خلاف کیوں نہیں ہوا؟ پراسیکیوشن کے لیے اب دفاع کرنا مزید مشکل ہو رہا ہے۔ اب یہ حامد میر کا ٹویٹ، اب یہ حامد میر نے سچ بول دیا۔ کیا بولتے ہیں جی؟ جنرل باجوہ نے ہمیں بتایا تھا شہباز شریف نے لاہور میں اورنج ٹرین منصوبے میں ایک کمپنی کے ساتھ مل کر کرپشن کی اور 45% کمیشن کھایا۔ اب یہ آپ کی اسکرین کے اوپر علی امین گنڈا پور کی بات چل رہی ہے۔ انہوں نے لکھا مجھے عوام نے مینڈیٹ دیا ہے، فنڈ مانگنا میرا حق ہے، میں کوئی بھیک نہیں مانگ رہا، اگر مجھے میرا حق نہ دیا تو اسلام آباد پر چڑھائی کرنے کا سوچوں گا۔ اب یہ آپ کی اسکرین کے اوپر اردو پوائنٹ کا ٹویٹ۔ انہوں نے لکھا اڈیالہ جیل سے میری لاش تو جا سکتی ہے لیکن نواز شریف کی طرح ڈیل کر کے پاکستان سے باہر نہیں جاؤں گا، جان سے مارنا ہے تو مروا دیں، ڈیل نہیں کروں گا۔ عمران خان کا 2 ٹوک اعلان۔ اب یہ صدیق جان بھائی کا ٹویٹ آپ کی اسکرین کے اوپر چل رہا ہے۔ بڑے مایا ناز، بڑے بہادر، بڑے باورچیر قسم کے صحافی ہیں پاکستان کے۔ انہوں نے لکھا اسد کیسر عید کے بعد سب کو سرپرائز دیں گے۔ اسد کیسر خاموشی سے بہت زبردست کام کر رہے ہیں، پارٹی کے اندر بڑے بڑے بت ٹوٹتے جا رہے ہیں کیونکہ اب نوجوان لیڈ کریں گے۔ اب یہ آپ کی اسکرین کے اوپر علی محمد خان کا ٹویٹ۔ انہوں نے لکھا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا صوبے کے مفاد میں وفاق سے تعاون کر رہے ہیں، اگر علی امین گنڈا پور رابطے ختم کریں گے تو اس کا نقصان عوام کو ہوگا۔ اب یہ آپ کی اسکرین کے اوپر مطیولہ جان کا ٹویٹ۔ انہوں نے لکھا حقیقت تو یہ ہے کہ نواز شریف پاکستانی سیاست اب تیزی سے متعلقہ ہوتے جا رہے ہیں، یعنی غیر متعلقہ ہوتے جا رہے ہیں پاکستان سے کی سیاست۔ نواز شریف لگتا تو یہی ہے، بس ایک ڈیل تھی، نواز شریف کو جو حلقہ جتوایا گیا ہے وہ بھی مشکوک ہے۔ اب یہ آپ کی اسکرین کے اوپر اردو پوائنٹ کی ایک اور خبر چل رہی ہے جی۔ کہا علی امین گنڈا پور کا صوبے بھر میں مستحق افراد کو عید پر 10-10 ہزار روپے دینے کا اعلان۔ اب یہ آپ کی اسکرین کے اوپر اعتزاز احسن کا ٹویٹ۔ انہوں نے لکھا کیا ثبوت ہے کہ یہ 6 ججز عمران خان کی طرفدار ہیں؟ ہاں البتہ اس بات کے واضح ثبوت ہیں کہ عامر فاروق کی خواہش ہے کہ عمران خان کو تباہ کریں، مگر یہ جتنا اس کا برا چاہتے ہیں اس کا قد اتنا بڑھتا جاتا ہے، وہ ان سے نہیں ٹوٹ رہا۔ اب یہ ملیہ ہاشمی کا ٹویٹ آپ کی اسکرین کے اوپر، لیکن ساتھ جیو کی خبر بھی تھی۔ جیو کی خبر میں لکھا تھا نواز شریف کو پاناما کیس میں اقامہ پر سزا دینا غلطی تھی، ہمشیرہ بانی پی ٹی آئی۔ اب ملیہ ہاشمی نے جواب دیا جیو نیوز نے پوری بات نہ بتا کر صحافتی بددیانتی کا مظاہرہ کیا ہے۔ پوری خبر یہ ہے کہ علیمہ خان نے کہا کہ نواز شریف کو اقامہ کے کمزور کیس پر سزا دے کر جج نے غلطی کی، اگر اقامہ کے بجائے اصل مضبوط کیس میں نواز شریف کو بچانے کی بجائے سزا دی جاتی تو یہ آج آزاد نہ پھر رہے ہوتے۔ اب یہ علی امین گنڈا پور کا بھی میں نے آپ کو ان سب کے ٹویٹ سنائے۔ اچھا اب یہ دیکھیں کہ ایک اور جسٹس محسن گیانی کی بڑی زبردست اور بڑی خطرناک بات ہے۔ انہوں نے کہا ایجنسیوں کے لوگوں پر مقدمے چلیں گے تو جبری گمشدگیاں ختم ہو جائیں گی۔ جسٹس محسن گیانی، یہ وہ ٹویٹس ہیں ناظرین گرامی جو پاکستان کے اوپر ٹویٹر کے اوپر سب سے زیادہ چل رہے ہیں، فیس بک کے اوپر سب سے زیادہ چل رہے ہیں، یوٹیوب کے اوپر ان کے اوپر سب سے زیادہ ویڈیوز بنا کر بات کی جا رہی ہے، کنٹینٹ ٹاپ کا پاکستان کے اندر یہی چل رہا ہے۔ تو ان کو دیکھ کے اندازہ ہو جاتا ہے کیونکہ یہ پاکستان کی بڑی شخصیات ہیں، چاہے بڑے بڑے صحافی ہوں۔ اب عمران خان کے حق میں دیکھیں پاکستان کا کتنا بڑا کھلاڑی سامنے آیا ہے، وسیم اکرم۔ اسی طرح یہ جو بڑی بڑی شخصیات ہیں ان کے جو بڑے بڑے ٹویٹس ہوتے ہیں، جو بڑی بڑی باتیں ہوتی ہیں، یہ بتاتی ہیں کہ پاکستان کا رخ کیا ہے، پاکستان کس طرف جا رہا ہے۔ اب دیکھیں 6 ججز کا جو معاملہ ہے، ہمارا ٹی وی چینلز جو وہ تو اس کے اوپر بات نہیں کر رہے ہیں، حالانکہ کتنا بڑا یہ ایشو ہے، ہمارے سوشل میڈیا کے اوپر اس کے اوپر ڈسکس کیا جا رہا ہے، ہمارے بڑے بڑے جو صحافی ہیں وہ اپنی پرسنلی اس کے اوپر ڈسکس کر رہے ہیں، ٹی وی کے اوپر نہیں کیا جا رہا، ہمارے جو اخبارات ہیں ان کے اوپر نہیں کیا جا رہا۔ لیکن نوجوان نسل جو ہے پاکستان کی یوتھ کے ساتھ ساتھ بہت بڑی تعداد کے اندر پاکستان کے سرکاری ملازم ہیں، پاکستان کے پرائیویٹ ملازم ہیں، پاکستان کے اچھی جابس کرنے والے بڑی عمر کے، یعنی کہ ایک تو یوتھ ہے نا، 40 سال سے عمر کے جو لوگ ہیں، 40 سے 60 سال کی عمر کے درمیان، وہ سارے بھی تو سوشل میڈیا یوز کر رہے ہیں اور وہ سارے پڑھے لکھے ہیں، تو وہ بھی یہ جو ساری باتیں کر رہے ہیں، ساری باتیں لکھ رہے ہیں، تو ان کو دیکھنے کے بعد اندازہ ہو جاتا ہے کہ پاکستان کے حالات کس سمت میں جا رہے ہیں۔ اب جو وکلا کی تحریک ہے اس کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ نہیں وکلا کی تحریک چلے گی۔ اب انٹرنیٹ بند کرنے کے حوالے سے دیکھیں اپنی ہی گواہی سامنے آگے کہ نون لیگ نے انٹرنیٹ بند کروایا تھا الیکشن کے دن۔ تو یہ جو تمام تر معاملات ہیں، یہ معاملات جیسے جیسے کھلتے جائیں گے اسی طرح آپ دیکھیے کہ یہ جو ایک مضبوط ٹولہ بنا ہوا ہے پی ڈی ایم کا، یہ ٹوٹتا جائے گا۔
ये कमज़ोर होता है। अब इनकी कारकर्दगी वैसी ज़ीरो है, कारकर्दगी आप इनकी देखें, कहीं से कोई अच्छी खबर आपको अभी तक मिली है कि किसी इंटरनेशनल इदारे ने, किसी इंटरनेशनल मीडिया हाउस ने पाकिस्तान के हवाले से कोई पॉजिटिव खबर दी? हाँ, मुईशत के हवाले से वो कह रही है कि जी मुईशत की जो रफ्तार है तरक्की की वो 1% पे हो गई है। हम सबको अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करने का हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर, पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म उस शख्स को बना कि जिससे पाकिस्तानी कौम टूट के मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी टूट कर मोहब्बत करते हैं। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर उस में शामिल होना चाहिए तो कमेंट सेक्शन में हमें जरूर लिख दीजिएगा। और आखिर में आपसे ये रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अब तक हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर लीजिए, चाहे आप हमारी ये वीडियो फेसबुक या यूट्यूब के ऊपर देख रहे हैं। और हमारे अगर ये यूट्यूब के ऊपर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल बगा फैक्ट्स को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर फेसबुक के ऊपर हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज बगा फैक्ट्स को ज़रूर फॉलो कर लीजिए हमें सपोर्ट करने के लिए।